أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون। और जब उनसे कहा जाए कि अल्लाह के उतारे पर चलो तो कहें बल्कि हम तो उस पर चलेंगे जिस पर अपने बाप दादा को पाया, अगरचे इनके बाप दादा ना कुछ अकल रखते हों ना हिदायत। और काफिरों की कहावत उसकी सी है जो पुकारे ऐसे को कि खाली पुकार के सिवा कुछ ना सुने, बहरे गूंगे अंधे तो इन्हें समझ नहीं। ऐ ईमान वालों, खाओ हमारी दी हुई सुथरी चीज़ें और अल्लाह का एहसान मानो अगर तुम उसी को पूजते हो। सदक़ल्लाहुल